मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने 220 वोट हासिल किए हैं। जनाब आफ्ताब अहमद खान ने 0 वोट हासिल किए हैं। लिहाजा रूल्स ऑफ प्रोसीजर सूबाई असम्बली पंजाब 1997 के रूल 20 के मुताबिक मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा रुकने सूबाई असम्बली PP 159 को बहसीयत वज़ीर आला पंजाब मुंतखब करार दिया जाता है। अपोजिशन का मैदान साफ। मरियम नवाज ने तारीख रकम कर दी, पाकिस्तान और पंजाब की पहली वज़ीर आला बन गई। 327 अरकान पर मुश्तमिल सूबाई असम्बली में 220 वोट मिले। सुन्नी तहत कौंसिल के नामजद उम्मीदवार राना आफ्ताब का बायकॉट। मरियम नवाज के ऐवान आने से कबल दादा दादी और वालदा की कब्रों पर फातह खानी। नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का ख़वातीन और नौजवानों की बहबूद, रमज़ान रिलीफ पैकेज, ताजिरों को सहूलतें देने, एयर एम्बुलेंस शुरू करने, पंजाब को मौशी हब बनाने का ऐलान। वालिद और चाचा को खराज तहसीन कहा, इंतकाम और बदले का जज्बा नहीं, उनके भी वज़ीर आला हूँ जिन्होंने वोट नहीं दिया। बहुत मुश्किलात के बाद यहाँ पहुंची, अपोजिशन के लिए दरवाजे 24 घंटे खुले हैं। मेरी सुन तो लें। मैं ये कह रहा हूं कि आपका कोई भी लफ्ज, एक सिंगल वर्ड कार्रवाई का हिस्सा नहीं हो सकता। इसीलिए मैं राणा साहब आपसे कह रहा हूं कि आप चेयर को अप्रोच कर लें। ये गैलरीज में ऑर्डर मेंटेन रखें जी। वज़ीर आला के चुनाव से कबल सुन्नी तहत कौंसिल का पहले वॉकआउट फिर बायकॉट। स्पीकर ने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर राना आफ्ताब को बोलने से रोक दिया। सुन्नी तहत कौंसिल के अरकान असम्बली को बात न करने की इजाज़त देने पर एहतजाज। पंजाब असम्बली में अरकान का शोर शराबा। मरियम साहिबा जिस सीट पे बैठी थी, मुझे ऐसे लग रहा था ये तो आज ही लटखड़ा गई है। मुझे लग रहा था ये तो निज़ाम शायद जल्दी पैकअप हो जाए, क्योंकि आपके रवैयों से, आपकी तालीम से, क्योंकि हमने इसको इत्तेफाक फाउंड्री नहीं बनने देना। पंजाब में अपोजिशन को मरियम नवाज की कुर्सी लड़खड़ाती नजर आई गई। राना आफ्ताब कहते हैं, स्पीकर ने हमें बात नहीं करने दी। आज सियाद तरीन दिन था, सूबाई असम्बली को इत्तेफाक फाउंड्री नहीं बनने देंगे। पंजाब में मजबूत अपोजिशन का मुकाबला करने के लिए राना सनाउल्लाह खान की जरूरत है। लीगी रहनुमाओं ने क़यादत को राय दे दी। साबिक वज़ीर दाखिला को सूबे में अहम जिम्मेदारी मिलने का इम्कान, सेंटर बनाने की तजवीज़ पर भी गौर। सिंध का नया वज़ीर आला कौन, आज पता चल जाएगा। सिंध असेंबली का इजलास जारी। पीपल्स पार्टी के मुराद अली शाह मजबूत उम्मीदवार। MQM पाकिस्तान के अली खुर्शीदी भी मैदान में। तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। सिंध काबीना के आखिरी इजलास में वज़ीर आला और वज़ीर सेहत का झगड़ा हो गया। बात तू मैं तक पहुंच गई। एक दूसरे पर इल्जामात, वज़रा को बीच बचाव कराना पड़ गया। PTI कमेटी के खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत साजी के लिए मुशावरत मुकम्मल। नामजद वज़ीर आला अली अमीन घंटापुर आज़ाद हैसियत से असम्बली में बैठेंगे। खातून रुकन को डिप्टी स्पीकरशिप देने जाने का इम्कान है। सूबाई काबीना में 15 से 20 अरकान रखने की तजवीज़। मुशीरों में इलेक्शन हारने वाले साबिक काबीना के अरकान को तरजीह दी जाएगी। कौन बनेगा बलूचिस्तान का वज़ीर आला, नाम ताहाल फाइनल ना किया जा सका। पीपल्स पार्टी की जानिब से साबिक वज़ीर आला नवाब सनाउल्लाह ज़हरी, सरफराज बुगटी, ज़हूर बलेदी, सादिक इमरानी और अली मदद जतक के नाम सामने आ गए। फाइनल नाम आज शाम तक सामने आने का इम्कान। कौमी असम्बली का इफ्तिताही इजलास कब होगा, गैर यकीनी सूरत हाल बरकरार। सदर और कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट आमने सामने आ गए। सदर ने कौमी असम्बली इजलास बुलाने की मखसूस नशिस्तों के फैसले से मशरूत कर दिया। निगरान हुकूमत और कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट का मुतबादिल प्लान तैयार। सदर 29 फरवरी तक इजलास नहीं बुलाते तो भी इजलास 29 फरवरी तक लाजमी होगा। मैंने कल भी किसी ने पूछा था, उन्होंने कहा उन्हें क्या करना चाहिए, तो उन्हें परफॉर्म करना चाहिए। कोई सदर को मुफ्त मशवरा देना चाहेंगे आप इस सूरत हाल पे? नहीं, मेरे ख्याल में उनके पास काफी लोग हैं मुफ्त मशवरों वाले, इसी वजह से वो इस हाल को पहुंचे हैं। सदर का ये हाल मुफ्त मशवरों के बायस। लीगी रहनुमा आजम नज़ीर तारड़ कहते हैं, सदर ने आइन से रूगर्दानी की, उन्हें कौमी असम्बली का इजलास वक्त पर बुलवाना होता है। 21वीं रोज तक इजलास होना ही होना है।
پیپلز پارٹی کے رہنما شیریں رحمان کہتی ہیں کہ صدر اجلاس نہ بلا کر آئین شکنی کے مرتکب ہو رہے ہیں. اس اقدام سے صدر کی ساکھ پر ضرب پڑ رہی ہے. کس دن میں بلانا ہے، ہر حال میں سیشن، ووٹنگ ہونی ہے پرائم منسٹر کی 169 کی میجورٹی پر اور آگے بڑھنا ہے. تو اس میں کوئی لچک نہیں ہے اور پھر وہ آئین شکنی کے کیوں مرتکب ہونے چاہتے ہیں. سنی تحت کونسل کو مخصوص نشستیں ملیں گی یا نہیں. چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت الیکشن کمیشن کا اجلاس. این15 نواز شریف کی عذرداری پر الیکشن کمیشن کا فریقین کو دستاویزات دینے کا حکم. فریقین کو کل دلائل دینے کی ہدایت جاری کر دی گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی اور شاہ محمود قریشی کے خلاف سائفر اور توشہ خانہ کیس کی سزاؤں کے خلاف اپیلوں پر سماعت. 10 سال قید کی سزا کے خلاف اپیل میں فریقین کو نوٹس جاری. نیب کو بھی نوٹسز جاری کر دیے گئے. سپریم کورٹ میں بھٹو کیس کا ٹرائل دوبارہ نہیں کھولا جا سکتا. پوری ریاستی مشینری عامر ضیاء الحق کے کنٹرول میں تھی. عدالت اس حد تک ضرور قرار دے سکتی ہے کہ بھٹو کیس غلط طریقے سے چلایا گیا. عدالتی معاون خالد جاوید خان کے بھٹو ریفرنس میں دلائل. چیف جسٹس سے ریمارکس دینے کی عدالت کسی بھی عدالت کے فیصلے کا جائزہ لے سکتی ہے. ججز کی آزادی اور ان پر ریاستی دباؤ ہو تو اس کا جائزہ لیا جا سکتا ہے. مغربی ہواؤں کا سسٹم بلوچستان میں داخل. کوئٹہ اور گردنوا میں بارش. کئی علاقوں کی بجلی معطل. فاران شہر میں بھی بارش کے بعد موسم سرد. کاغان ویلی کے سیاحتی مقام. شگران میں سیاحوں کی موج مستیاں. محکمہ موسمیات کے مطابق بلوچستان سمیت ملک کے بڑے علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا امکان ہے. پچھڑا لاہور میں خاتون کو ہجوم کے تشدد سے بچانے کا اقدام. مریم نواز کا پولیس افسر شہر بانو کو خراج تحسین. لیگی رہنما نے کہا کہ شہر بانو نے بہادری، عقل مندی اور فرض شناسی کا مثالی مظاہرہ پیش کیا ہے. وہ بروقت نہ پہنچتی تو حادثہ ہونے کا خطرہ تھا. 30,000 افراد شہید، 70,000 زخمی، 80% بے گھر ہو گئے. فلسطینی حکام نے 7 اکتوبر سے اب تک کی تفصیلات جاری کر دی. حکام کے مطابق 500 مساجد اور گرجا گھر، 300 تعلیمی ادارے اور 3 لاکھ رہائشی یونٹس ملبے کا ڈھیر بنا دیے گئے. 35 میں سے 31 ہاسپٹل غیر فعال ہو گئے. اسرائیل نے محاصرہ کر کے بھوک کو جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کیا. ترکیہ میں اویسی وزرائے اطلاعات کے غیر معمولی اجلاس. اسرائیلی فوج کی جانب سے فلسطینیوں کے منظم قتل عام اور نسل کشی کی شدید مذمت. غزہ میں بلا مشروط جنگ بندی کا مطالبہ. اجلاس کے شرکاء نے کہا ہے کہ خطے میں امن کا واحد راستہ فلسطینیوں کے حقوق کو تسلیم کرنا ہے. پاک بحریہ کا مقصی اسپاک کے اختتام پر شمالی بحیرہ عرب میں فائر پاور کا کامیاب مظاہرہ. پاک بحریہ کے بحری جہاز نے سطح آب سے فضا میں مار کرنے والے 90 میزائل سے فضائی اہداف کو کامیابی سے نشانہ بنایا. کمانڈر پاکستان فلیٹ وائس ایڈمرل محمد فیصل عباسی کا آپریشنل تیاری پر اظہار اطمینان. پی ایس ایل میں آج پشاور زلمی کا سامنا اسلام آباد یونائیٹڈ سے ہوگا. گزشتہ روز ملتان سلطانز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز اور پشاور زلمی نے لاہور قلندرز کو ہرایا گیا.